मेरे 2 बच्चे थे जिनके लिए मैं परदेश काट रहा था। मेरी एक छोटी सी जन्नत थी। आप सिर्फ मेरी जगह पे एक दफा अपने आप को रख के सोचे, आपको ये महसूस होगा कि इस तरह के वाक़े में आप सब लोगों को मुजाहिद बन के सामने आना चाहिए, खड़ा होना। जी नाजरीन, आप देख रहे हैं एबटाबाद मीडिया रूम और मैं हूँ रमीज़ रूमी। हुआ यूँ इस तरह के 28 अगस्त को हरीपुर थाना गाजी की हदूद तरबेरा में एक खतून, इसके 2 बच्चे और इसकी बांजी बिजली की शॉर्ट सर्किट की वजह से ज़िंदगी की बाजी हार गए थे, जबकि महकमा वापडा ने इस दिन शॉर्ट सर्किट न होने की तस्दीक कर दी। इस हवाले से बच्चों के वालिद हमारे साथ मौजूद हैं, सरदार शहजाद साहब। इनसे पूछते हैं आप क्या कहते हैं इस हवाले से। जी, मेरा नाम सरदार शहजाद है। मैं नमदी मेरा का रिहायशी हूँ और तरबेला डैम में मुकीम हूँ रोज़गार के हवाले से। 28 अगस्त 2020 को बरोज़ जुम्मा 8 मुहर्रम था। मेरी फैमिली जो है उसमें मेरी वाइफ, मेरे 2 बच्चे और मेरी भांजी जो है वो शहीद हुए। उस वक्त मौके पे तो हमें समझ नहीं आई। मैंने जब अपने बच्चों की बॉडीज़ देखी, मैंने अपने बड़े बेटे हमदान की जब डेड बॉडी देखी तो मुझे बिल्कुल होश नहीं रहा। हम वो बॉडीज़ को लेके वहाँ से शिफ्ट हुए तदफीन के लिए नमदी मेरा में आके हमने तदफीन की। अगले दिन कुछ दोस्तों की कॉल्स आई, कुछ वहाँ पे, क्योंकि जब ये वाक़या हुआ तो बहुत सारे लोग आ गए थे, काफ़ी पाबड़ा की भी और पुलिस के लोग थे, असिस्टेंट कमिश्नर गाजी जो है वो आ गए थे, DSP साहब थे, हमारे जो MPA हैं वहाँ पे फैसल जमान साहब वो मौके पे पहुँच आए। तो वहाँ पे एक सोशल मीडिया के कुछ दोस्तों ने कोई वीडियोस भी बनाई, जिनका मैं शुक्रगुजार हूँ कि एटलीस्ट उससे हमें ये पता चला कि ये जो है ये एक हादसा नहीं है, इसमें कोई ना कोई कार्रवाई हुई है। फिर हम रिश्तेदार बैठे, हमने इसके ऊपर डिस्कस किया और एक तशवीश पैदा हुई, हमें बड़ी सख्त तकलीफ़ हुई कि अगर ये इस तरह की कोई एक्टिविटी है, कोई कार्रवाई है, तो पुलिस को, जो लोग वहाँ पे मौजूद थे, उन्होंने तो बहुत सारी चीज़ें देखी होंगी। मतलब अगर मेरी ये पोजीशन नहीं थी कि मैं वहाँ पे अपने बच्चों की लाशें देखने के बाद कुछ सोच सकता या कुछ समझ सकता, लेकिन वहाँ बहुत सारे ऐसे लोग मौजूद थे जो इस चीज़ को समझ सकते थे। और क्या वहाँ से हम लोग आए तदफीन के अगले दिन एबटाबाद में DIG हज़ारा को मैंने एक एप्लीकेशन दी और उस एप्लीकेशन में मैंने इस वाक़े के हवाले से मैंने लिखा कि इसके ऊपर एक कॉम्पिटेंट एक टीम बनाई जाए जिसमें ऐसे लोग मौजूद हों जो हादसात को भी समझते हों और जो कोई क्रिमिनल एक्टिविटीज़ होती हैं जिस जगह पे, जिस मौक़ों पे, वो उसको भी समझते हों। तो उसको टीम बना के इसको इन्वेस्टिगेट किया जाए और अगर ये हादसा है तो उसके फैक्ट्स एंड फिगर जो है वो सामने लाएं, ताकि चले हमें तसल्ली हो जाएगी कि मेरा तो कुछ भी नहीं बचा, मेरी सारी फैमिली ख़त्म हो गई है, मेरी वाइफ, मेरे 2 बच्चे जिनके लिए मैं परदेश काट रहा था। फिर ये कि अगर ये हादसा नहीं है तो इसको सही तरीके से इन्वेस्टिगेट करें, फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन करें और जो लोग भी इसमें इन्वॉल्व हैं उनको सामने लाएं और कानून के मुताबिक उनको सजा दें। सरदार साहब ये बताइएगा, आपकी वाइफ और बच्चों की जो थी उनका पोस्टमार्टम नहीं हुआ? पोस्टमार्टम जब हम लोग ये एप्लीकेशन लेके हम DPO हरीपुर के पास गए, DPO हरीपुर ने, DIG साहब ने DPO हरीपुर जो है उनको इशफाक अनवर साहब को कॉल की थी कि हम इसमें ये मुतासरा ख़ानदान को आपके पास भेज रहा हूँ। उन्होंने एक टीम बनाई, एक लेटर हमें भी कॉपी दी और एक लेटर इशू किया इन्वेस्टिगेशन के लिए। और हम जब गाजी पहुँचे तो वहाँ पे मुझे DSP साहब ने बताया कि जी हमने पोस्टमार्टम किया है आपकी बॉडीज़ का। तो मुझे बड़ी इस चीज़ से सुकून भी मिला कि चले हम दोबारा से एक प्रोसेस से गुजरने से जो है वो बच जाएंगे। हालांकि हम मेंटली तौर पे हमारी फैमिली तैयार थी। जब हमें पता चला कि इसमें इस तरह की कुछ शक व शुबात है तो हम लोग, मेरे जो ब्रदर इन लॉ है, मेरे वालिदैन, मेरे जो बहनोई हैं जिनकी बच्ची जो है वो भांजी मेरी वहाँ पे थी, हम लोग मेंटली तौर पे हमने ये डिसाइड कर लिया था कि हम दोबारा पोस्टमार्टम अगर जाना पड़ा तो हम उसकी तरफ जाएंगे। उस पोस्टमार्टम की जो रिपोर्ट है वो क्या ही थी? जी, उस पोस्टमार्टम की रिपोर्ट जो है वो पुलिस ने शेयर नहीं की। उन्होंने किसी किस्म की कोई हमसे उसके बारे में कोई बात नहीं की। बस एक ही बात जो है वो DSP साहब बार बार कह रहे हैं। पुलिस की तरफ से FIR कोई दर्ज की गई है? नहीं, कोई FIR नहीं जी। FIR पुलिस का क्या मौक़िफ़ है? मैं आपको वही अर्ज कर रहा हूँ
کہ ڈی ایس پی صاحب سے جب بات ہوئی تو ڈی ایس پی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جی ڈی ایس پی صاحب کا نام ہے جی شاہ نواز خان نام ہے ان کا. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ وہاں پہ جو پوسٹ مارٹم واقعہ گیا اس میں کاز آف ڈیتھ دم گھٹنے کی وجہ سے ہوا ہے, جو ہمیں سپورٹ نہیں کرتا کہ ہم پکڑ دکڑ کریں یا ہم کوئی کسی کے خلاف کوئی کارروائی کریں. بات یہ ہے کہ میں نے ڈی آئی جی ہزارہ کو اپلیکیشن دی, وہ اپلیکیشن چلی, اس کے اوپر ٹیم بنی, ڈی پی او صاحب نے ٹیم بنائی, 10 دن انہوں نے لیے انویسٹیگیشن میں. 10 دن میں ہماری ایف آئی آر دائر نہیں ہوئی, ایف آئی آر انہوں نے لانچ نہیں کی. میں ڈی ایس پی صاحب کے پاس گیا, میں نے ڈی ایس پی صاحب کو ریکویسٹ کی کہ آپ جو ہے ایف آئی آر جو ہے وہ درج کریں, لیکن انہوں نے ایف آئی آر درج نہیں کی. اور ہمیں بھی کسی قسم کا انہوں نے ہمیں نہیں بتایا کہ وہ ان کی انویسٹیگیشن کہاں پہنچی ہے, وہ کیا کر رہے ہیں, ان کی پوسٹ مارٹم کی کیا رپورٹ تھی. جو باقی ادارے بیچ میں شامل ہوئے, صرف ایک وابڈا کا, کیونکہ ہمیں اخبار کے ذریعے پتہ چلا کہ وابڈا جو ہے اس نے یہ رپورٹ دے دی کہ وہاں پہ شارٹ سرکٹ نہیں ہے, کسی قسم کی شارٹ سرکٹ کی کوئی شواہد نہیں ہے. تو وہ تو چیز ہم بھی جب ہم پہلے دن موقع پہ ہم پولیس والوں کے ساتھ گئے تھے تو وہ جگہ چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی کہ یہاں پہ شارٹ سرکٹ نہیں ہوا, یہاں پہ کوئی کارروائی ہوئی ہے. سردار صاحب, ہمارے جو ذرائع ہیں وہ کہہ رہے ہیں وہاں پہ جو آپ کا گھر تھا جہاں پہ یہ وقوع پیش آیا, وہاں جو دیواریں ہیں وہاں پر خون بھی لگا ہوا تھا, اس حوالے سے آپ کیا کہیں؟ جی وہاں پہ ایک تو یہ تھا کہ میری مسز جہاں سے میری مسز کی باڈی کو ریکور کیا گیا وہاں پہ کافی زیادہ بلڈ تھا. 2 دیواریں رائٹ اور فرنٹ پہ جو وال تھی ان کے اوپر بلڈ کے چھٹے تھے, جو وہاں پہ میں نے اس وقت پولیس والوں کو میں نے بتایا بھی کہ آپ یہ بلڈ دیکھیں, یہ کیا حادثوں میں اس طریقے سے بلڈ نہیں دیواروں پہ جاتا. تو بات یہ ہے کہ یہ تو صاف سی بات ہے کہ اس میں یہ حادثہ نہیں ہے, یہ کوئی کارروائی ہوئی ہے. میری آپ سب لوگوں سے, میڈیا کے لوگوں سے, میری حکام بالا سے, کے پی کے کی جو گورنمنٹ ہے ان سے, آئی جی کے پی کے, ان کو ہماری ایک درخواست بھی گئی ہے جس میں ہم نے یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ آپ جو ہے یہ اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم جو ہے وہ کرائم برانچ کو آپ ڈپیوٹ کریں اس کیس کے اوپر, جس کا تاحال ہمیں ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا اور نہ ہی کوئی اس طرح کی جو ہے وہ. اب ڈی آئی جی ہزارہ کے پاس بھی گئے ہیں, ڈی آئی جی ہزارہ کا کیا کہنا تھا؟ ڈی آئی جی ہزارہ جو ہے انہوں نے, ہم جب فرسٹ ڈے گئے میں ہماری اپلیکیشن دے کے انہوں نے تو ڈی پی او ہری پور کو فارورڈ کر دی. انہوں نے ڈی پی او صاحب کو خود کال کر کے انہوں نے ریکویسٹ بھی کی ان کو کہ بھئی آپ اس کو پرسنلی دیکھیں اور اس کے اوپر جو بھی ہے متاثرہ خاندان سے ملے. تو وہ تو انہوں نے تو اپنا, آج ہم پھر گئے ہیں ڈی آئی جی صاحب کے آفس میں, کیونکہ وہ 10 دن جب گزر چکے ہیں تو ہمیں تشویش ہے کہ ہمیں بتایا جائے انہوں نے کیا انویسٹیگیشن کی. ان دا مین وائل میرے بہنوئی نے اپلیکیشن بھی دی ہے دوبارہ پوسٹ مارٹم کی, اللہ کے فضل سے وہ ایکسیپٹ ہو گئی اور اب 17 تاریخ کو پوسٹ مارٹم جو ہے وہ دوبارہ ہوگا اور انشاءاللہ اس میں بھی بہت ساری چیزیں جو ہے وہ سامنے آئیں گی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلا پوسٹ مارٹم ہوا اس کو کمپلیٹ پوسٹ مارٹم کیوں نہیں ہوا. وہاں پہ ڈاکٹرز جو ہے انہوں نے, ان کو فارم کمپلیٹ ایشو ہوئے تھے ڈی ایس پی صاحب کے مطابق کہ ہم نے تو ان کو فارم ایشو کیے ہیں, ہم ان کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے تھے, یہ ڈاکٹرز کا کام تھا کہ وہ کمپلیٹ جو ہے وہ پوسٹ مارٹم کریں. مطلب میں ایک چیز آپ سے بتاؤں آپ کو کہ ہمیں جب بعد میں یہ پتا چلا کہ میرے بیٹے کی جو ہے اس کی ہیڈ انجری تھی, اس کو سٹریچز لگے ہیں, میری مسز کی ہیڈ انجری تھی, اس کی وہاں پہ بہت زیادہ اس کی بلیڈنگ ہوئی ہے, تو ہم یہ چیزیں پوسٹ مارٹم میں اگر کوئی بھی پوسٹ مارٹم کر رہا ہے, نام نہاد پوسٹ مارٹم بھی کرتا ہے, تو اس میں وہ مینشن تو کرتا ہے, لکھتا ہے کہ ان کے سر میں زخم تھا, ان کے ہاتھ پہ زخم تھا یا کسی بھی جگہ پہ کوئی بات تھے. تو بات یہ کہ ہمیں یہ چیز بھی بڑی سوالیہ نشان ہے کہ وہ پوسٹ مارٹم اس وقت کمپلیٹ کیوں نہیں کیا گیا. اور اب دوبارہ پوسٹ مارٹم جو ہے وہ پھر ظاہر ہے ہمیں اس کی طرف جانا پڑا اور اب ایک دفعہ پھر ہم ایک کرب سے گزریں گے, لیکن یہ ضروری ہے, یہ چھوٹا سا واقعہ نہیں ہے. کسی کے ساتھ دشمنی تو نہیں؟ رمیز بھائی میری ایسا کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے, نہ کبھی کسی سے اس طرح لڑائی. آپ کے بچوں کی ایج کتنی؟ میرے بڑا بیٹا جو ہے وہ 5.5 سال کا تھا, میرا چھوٹا بیٹا 3.5 سال کا تھا, اور بھانجی جو ساتھ تھی وہ 13-14 سال اس کی ایج کی بھانجی تھی. باقی میری وائف تھی, میری وائف 36-37 ان کی ایج ہو. اگر آپ کو انصاف فراہم نہ ہوا تو آپ کیا کریں گے؟ دیکھیے جی, میں تو پوری میری فیملی کی یہ کوشش ہے کہ ہم قانونی طور پہ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے, اس کی فری اینڈ فیئر انویسٹیگیشن ہو بنا کسی کی انوالومنٹ کے. تو اب دیکھیں, یہ اب اسٹیٹ کا بھی فرض بنتا ہے
ये केपी के गवर्नमेंट जो है उसका फर्ज बनता है, पुलिस का फर्ज बनता है। वो लोग जो साहिब औलाद है वो एक दफा मेरी जगह पे अपने आप को रख के सोच ले, एक दफा महसूस कर ले कि मेरा जिसका कुछ भी नहीं बचा। मैं मेरे 2 बच्चे थे जिनके लिए मैं परदेश काट रहा था, मेरी एक छोटी सी जन्नत थी। अब सिर्फ मेरी जगह पे एक दफा अपने आप को रख के सोचे, आपको ये महसूस होगा कि इस तरह के वाक्य में आप सब लोगों को मुजाहिद बन के सामने आना चाहिए, खड़ा होना चाहिए। मेरी रिक्वेस्ट है से क्या मतलब मेरी सबसे रिक्वेस्ट है हुकूमत से, मीडिया से। हमने ये 10 दिन जो पुलिस ने लिए थे इसमें हमने किसी किस्म की मीडिया टॉक नहीं की, हमने किसी किस्म की सोशल मीडिया पे कोई बात नहीं की, हमने पुलिस के साथ पूरा ताउन किया। हम चाहते थे कि वो फ्री एंड फेयर अपनी इन्वेस्टिगेशन करे। लेकिन आज जब DIG हजारा के ऑफिस में भी पता चलता है, उनके कॉरेस्पॉन्डेंस डील करने वाले लोग कहते हैं कि जी हमें तो कोई वापस रिपोर्ट नहीं आई। इतना नॉन सीरियस क्यों ले रहे हैं? 4 जाने गई है, एक का दान तबाह हो गया है। मेरे वालिदैन की जो हालत है, जो मेरे घर की जो हालत है, वो आप सोच भी नहीं सकते, आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। मेरी सिर्फ ये रिक्वेस्ट है कि इसको किसी भी अच्छी इन्वेस्टिगेशन टीम के हवाले करें, क्राइम ब्रांच के हवाले करें, किसी ऐसे ऑफिसर की ड्यूटी लगाए, डिप्यूट करें कि जिसका नाम अच्छा हो, इस तरह के केसेस में उन्होंने डील किया हो। बस यही एक रिक्वेस्ट है कि जो भी इसके हकीकत है वो हकीकत सामने लाए। बस